बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आगाज़ जो है वो आज सिंध असम्बली से हो चुका और आपने नज़ारे जो है वो देख लिए और ये सिलसिला आइंदा 5 साल तक जारी रहेगा। GDA, जमात इस्लामी, तहरीक इंसाफ, JUIF ने आज सिंध असम्बली के बाहर एहतजाज किया। गिरफ़्तारियाँ हुई, ख़वातीन पर तशद्दुद किया गया, उनको गिरफ़्तार किया गया। ये इंतहाई अफसोसनाक है। सिंध हुकूमत को, जो निगरान सिंध हुकूमत को ये नहीं करना चाहिए। एहतजाज हर एक का जमहूरी हक़ है, एहतजाज करने देना चाहिए। और अगर आप एहतजाज को तशद्दुद में तब्दील करेंगे तो फिर ये मामला रुकेगा नहीं, आगे जाएगा। तो सूरत हाल आपने देख ली, आपके सामने रहे सारे मामलात, मीडिया पे चलता भी रहा, बहुत सी वीडियोस भी सामने आ गई, गिरफ़्तारियों की भी। और ये हो रहा है उन इंतखाबात में धांधली के ख़िलाफ़ जो 8 फरवरी को हुए, और उससे कोई भी खुश नहीं है। तहरीक इंसाफ खुश नहीं है, नून लीग खुद खुश नहीं है, JUI, पीपल्स पार्टी वह जमात है जो खुश है, क्योंकि उनका दाव जो है वो सिंध में भी लग गया, मरकज़ में भी लग गया, पंजाब में भी लग गया, और वहाँ पे बलूचिस्तान में भी। अब देखें ना कि सबसे बड़ा शिकारी आसिफ ज़रदारी साबित हुआ। कबीना में भी शामिल नहीं है और तमाम आइनी ओहदों के मज़े लेंगे, ख़ुद सदर बन रहे हैं। स्पीकर कौमी असम्बली का ओहदा तो चलो नून लीग के पास है, लेकिन चेयरमैन सेनेट पीपल्स पार्टी का होगा। और मेरी इतलात के मुताबिक ये लॉटरी निकल रही है निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की। उनको जो है वो चेयरमैन सेनेट बनाया जाएगा। वो जैसे ये निगरान वज़ीर आज़म के ओहदे से हटेंगे, सेनेट का इलेक्शन लड़ेंगे, उनको मुंतखब कराया जाएगा और फिर वो चेयरमैन सेनेट के मजबूत उम्मीदवार हैं, पीपल्स पार्टी में शामिल होंगे। ये अब तक की इतला है और ज़रदारी साहब ने वादा किया है कि वो अपना वादा निभाएंगे। किन से वादा किया है वो आपको भी पता है, ताकतवर हल्कों से। ज़ाहिर अनवार काकड़ को उनकी खिदमत का सिला तो मिलना है, और उन्होंने जिस तरह खिदमत अंजाम दी हैं वो आपके सामने है, तो लिहाजा उनको एडजस्ट किया जा रहा है। बड़ा ओहदा है चेयरमैन सेनेट का, किसी वक्त वो कायम काम सदर भी बनेंगे। जब सदर ममलकत नहीं होंगे तो ये ज़रदारी ने गेम खेली, और इस गेम में वो उन्होंने घाटे का सौदा तो नहीं किया। अब आप खुद अंदाज़ा लगा लें कि वो सिंध में वज़ीर आला उनका है, तमाम कबीना, और उसके साथ साथ फिर आप खुद देखें कि पंजाब में गवर्नर उनका, ठीक है जी, और उसके साथ साथ बलूचिस्तान में वज़ीर आला उनका, पार्लिमानी कमेटियों की सरबराही। तो सबसे ज़्यादा फ़ायदे में रहा आसिफ ज़रदारी, जो खामोश है, एक शख्स जिसे खामोश करवा दिया गया, उसका नाम है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ। उम्मीद की जा रही थी कि बेटी की पार्लिमानी सियासत का आगाज़ हो रहा है, तो जब वो हलफ उठा रही होंगी तो वालिद मोहतरम भी पंजाब असम्बली की VIP जो गैलरी है उसमें मौजूद होंगे, लेकिन वो नहीं गए। हाँ, अलबत्ता दुआओं से रुखसत किया। मियां नवाज शरीफ इन दिनों ये समझने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर ये खेल सारा इसी तरह खेला जाना था तो फिर उनको इस सारे खेल में किसने कैसे इस्तेमाल किया, वो एक बहुत बड़ी दास्तान है। वो किसी दिन मियां साहब हो सकता है कि खुद ही बयान कर दें। नून लीग के जो अपने हलके हैं
ان حلقوں میں بھی بہت سی باتیں جو ہیں وہ کی جا رہی ہیں۔ نون لیگ کا جو اپنا سوشل میڈیا ہے اس میں بھی میاں نواز شریف کو وزیر اعظم بناؤ یا ملک کو نواز دو کے نعرے بلند ہو رہے ہیں۔ نواز شریف کو پتہ تھا کہ اس نے وزیر اعظم بننا ہے، لیکن وہ تیز آدمی ہے، وہ آخری دم تک کہتا رہا کہ ہماری خواہش ہے کہ نواز شریف وزیر اعظم بنے اور وہ ملک کی باغ ڈور سنبھالے۔ لیکن جو گیم چل رہی تھی یا جو گیم چلائی گئی اس کے پس پردہ ایک محرک نے خود آصف زرداری بھی تھے، کیونکہ میاں نواز شریف کو وہ گھومن کیریاں نہیں آتی جو آصف زرداری کو آتی ہیں۔ اس وجہ سے وہ سیدھی سیدھی دو ٹوک بات کرنے والا ایک انسان تھا اور اس کو کھڈے لائن لگا دیا گیا۔ کہا گیا کہ وہ رائے ونڈ میں یا جاتی عمرہ میں بیٹھ کر حکومت کی رہنمائی کریں گے۔ کیا رہنمائی کریں گے؟ کیا مریم نواز ان کی ایڈوائس سنیں گی؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ جو جس قسم کی خاتون ہیں فیصلہ سازی کے حوالے سے، اپنے اختیارات کے حوالے سے، وہ کسی سے ڈکی چھپی بات نہیں ہے۔ ہاں وہ اپنے والد صاحب سے مشورہ لازمی کریں گی، لیکن کرنا انہوں نے وہی ہے جو ان کے دل میں ہے۔ جہاں تک بات شہباز شریف کی، اس کو تو پہلے 10-11 جماعتوں کا تجربہ ہے۔ پی ڈی ایم کی جو جماعتیں حکومت میں شامل تھیں، اب 3-4 جماعتیں ہوں گی، 5 چلے کہہ لیں، مسلم لیگ نون، ایم کیو ایم، مسلم لیگ کاف، استحکام پاکستان پارٹی اور 1-2 چھوٹی اور ملا لیں، یہ ہوں گی اور کیا ہوگا۔ تو وہ انہی کے دباؤ کے نیچے رہیں گے۔ یہ جو آبشار ہے نا اقتدار کی، یہ بہتی رہے گی، لیکن اس کا دورانیہ کتنا ہے یہ بہت بڑا ایک سوالیہ نشان ہے۔ کوئی اس کو 2 سال کہہ رہا ہے، کوئی 1.5 سال کہہ رہا ہے۔ فیصل ووڈا آج کل پنڈی کے شیخ رشید ہیں، وہ اس حوالے سے بڑی باتیں کر رہے ہیں، بہت سے دعوے بھی وہ کر رہے ہیں۔ اب ان کے ان دعووں میں کتنی صداقت ہے، لیکن وہ سمجھے جاتے ہیں کہ جو وہ گفتگو کر رہے ہیں، جو وہ میسج دیتے ہیں، وہ کلیئر کٹ میسج ان کی طرف سے ہوتا ہے جہاں سے یہ پیغام دیا جاتا ہے۔ اس چیز کو آپ مت بھولیں۔ تو میاں صاحب کی اگر ہم یہ کہیں کہ ان لوگوں نے میاں صاحب کی سیاست ختم کر دی ہے، وہ تو شاید پاسبل نہیں۔ میاں صاحب کے ہمنوا اور ان کے ہم خیالات جو لوگ تھے وہ الیکشن میں شکست کھا گئے، کہا جا رہا ہے ان کو شکست دلوائی گئی۔ تو میاں صاحب نے بھی پوسٹ مارٹم کیا ہے ایک میٹنگ میں، ان کو سمجھ آ گئی، لیکن اس پوسٹ مارٹم کے بعد وہ کچھ بولنے والے تھے کہ یہ کمشنر کا ڈرامہ کریٹ ہوا۔ اس کے بعد پھر نواز شریف صاحب بھی خاموش ہو گئے، حالانکہ اس ڈرامے میں کوئی حقیقت نہیں تھی، اس نے خود سارے انکشافات کر دیے، لیکن میاں صاحب بھی خاموش ہو گئے کہ یہ تو اتنا بڑا گند ہے۔ کیونکہ جو تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں وہ جس طرح ان چیزوں کو اچھال رہے ہیں، بنا رہے ہیں، آگے لے کر چل رہے ہیں، وہ انتہائی خطرناک انداز ہے۔ اور آنے والے دنوں میں اس خطرناک انداز کی جو صورتحال ہوگی وہ ہمیں دیکھنے کو ملے گی، سڑکوں پر، بازاروں میں، گلیوں میں، محلوں میں۔ یہ وہ جو پلان کریں گے، آپ کو اگلے ہفتے قومی اسمبلی کے اجلاس کے دوران بھی وہی صورتحال نظر آئے گی جو آپ کو آج سندھ اسمبلی میں نظر آئی۔ اللہ تعالیٰ اس پاکستان پہ رحم کرے۔ پاکستان زندہ باد۔